अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, हमारी ऑडियो बुक माला में आपको खुश आमदीद। आज हम माला की एपिसोड 3 स्टार्ट करने वाले हैं। एपिसोड स्टार्ट करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल रीडिंग रूम को सब्सक्राइब और वीडियोस को लाइक लाजमी कर दें। तो चलिए अपनी एपिसोड स्टार्ट करते हैं। जब हम छोटे थे, हमें कहानियों में जादू अपना गर्विदा बना लेता था। फिर हम बड़े हुए और हम डरने लगे मोहब्बत से। न जाने किस मकाम पे हमने भुला दिया इस बात को कि जादू और मोहब्बत एक ही शय है। तारीख थी 5 अप्रैल। शहर था इस्लामाबाद का और वक्त था इस मुलाकात के खत्म होने का। होटल स्वीट में वो दोनों घड़ी की 6 और 12 की सुइयों की तरह आमने सामने खड़े थे। तुमने कभी सुना है ऐसे शख्स के बारे में जो किसी दिन अचानक से गायब हो जाता है? वो अपने अपार्टमेंट से निकलता है और फिर वापस नहीं आता। माहिर फरीद सर्ज लहजे में कह रहा था, तुम कैफ जमाल इस जॉब को अपनी मर्जी से खत्म नहीं कर सकते। ये जॉब तब खत्म होगी जब मैं कहूंगा, और जब तक मैं नहीं कहूंगा तुम्हारे अपार्टमेंट से बदबू भी नहीं उठेगी। अब ये पैकेट उठाओ और जाके नए जूते खरीदो। कैफ का चंद मिनट पहले बहाल हुआ एतमाद ऐसे बिखर गया जैसे हवा से सूखे पत्ते बिखर जाते हैं। उसने मैकेनिकी अंदाज में सर हिला दिया। पैसे, मेंटोरशिप, अपने बिजनेस का कामयाब हो जाना, ये सब उसकी जरूरियात थी। लेकिन इस लम्हे उसे एहसास हुआ कि इन जरूरियात को पूरा करने के लिए उसने खुद को एक गलत आदमी के साथ सौदे में फंसा दिया है। मजीद कुछ पूछना है तो अभी पूछ लो। माहिर फरीद ने कलाई पे बंधी घड़ी देखी। मेरी लंदन की फ्लाइट है, मुझे वापस जाना है। ज्यादा वक्त नहीं है मेरे पास। कैफ जमाल ने कुछ कहने के लिए लब खोले। इसी वक्त रूम का दरवाजा खटका। ऐसे नहीं जैसे बेल बजाते हैं, बल्कि ऐसे जैसे कोई जूते से 2-3 दफा ठोकर मारता है। माहिर फरीद ने कैफ से नजरें हटाई और मालिक को देख के आबरू से दरवाजा खोलने का इशारा किया, मगर मालिक ने अपनी जगह बैठे बैठे महज कंधे उचका दिए। उसके पास की कार्ड है, खुद खोल लेगा। चंद लम्हे बाद कार्ड स्वाइप होने की बिप बजी। फिर दरवाजा खुलने की आवाज आई। एक दरवाजा खोलने में कितनी मेहनत लगती है यार। तुम लोग मेरे साथ ये जानबूझ के करते हो। अंदर दाखिल होने वाला शख्स झुंझला के कहते हुए रुक गया। कैफ अभी तक माहिर को देख रहा था, लेकिन उसे खिड़की के शीशे में मदम सा आग दिखाई दिया। वो एक नौजवान था जिसके हाथ में पकड़ी पेपर ट्रे में डिस्पोजेबल कप नजर आ रहे थे। कैफ जमाल को देख के नवारिद ने नजरें झुकाई। कप गिने, 1, 2, 3। फिर चेहरा ऊपर उठा के कमरे में मौजूद अफराद की गिनती की। अब कि वो बोला तो आवाज में माजरत थी। मुझे नहीं मालूम था कि यहाँ हम 4 लोग होंगे। कैफ को खुद नहीं मालूम था कि इस रोज होटल स्वीट में वो 3 नहीं 4 होंगे। उसने माहिर फरीद से नजरें हटाई और गर्दन मोड़ के उस शख्स की तरफ देखा। नवारिद उम्र में 26-27 वर्ष का नौजवान लगता था। बाल स्याह गुंगरियाले थे, माथे पे एक तरफ से आगे को गिरते थे, कानों के ऊपर से उस्तरा फिरा था। उसका लिबास भी उसके बालों की तरह कैजुअल सा था। गोल गले की टी शर्ट पे हल्का नीला कोट जिसके आस्तीन रश थे। कोहनी के आसपास सलवटे डाल के इकट्ठे सिले थे ताकि आस्तीन ऊपर चढ़ाने का तासुर मिले। वो क्लीन शेव मुस्कुराते चेहरे वाला नौजवान पैरों में बिना जराबों के ओवर साइज जॉगर्स पहने हुए था। उसने ट्रे इस पे रखी, अपना कप उठाया और स्ट्रॉ होंठों में डालता एक सिंगल सोफे पे जा बैठा। टांग पे टांग जमाई और जोगर वाला पैर झुलाते हुए दिलचस्पी से कैफ को देखा। कोई मुझे बताएगा ये कौन है? उसका लहजा काफी हद तक एसेंटेड था। ये कैफ जमाल है, बॉडीगार्ड की नौकरी के लिए उसे बुलाया है। कैफ? ये कैफ है? नवारिद हल्का सा हंस दिया। एनीवेज, मैं सबका चाय कहवा ले आया हूँ, होटल किचन से खुद बनवा के। सॉरी कैफ, मुझे तुम्हारी आमद का इल्म नहीं था। माजरत करके स्ट्रा लबों से लगाया। कैफ अभी तक अचंभे से उस नौजवान को देख रहा था जो इस सारे मंजरनामे में मिसफिट था। कैफ को अपनी तरफ देखता पाके उसने स्ट्रा होंठों से हटाया और दिलकशी से मुस्कुराया। मैं बीरबल हूँ, तुम मुझे बेर कह सकते हो या मुझे माहिर कहता है, या जैसे मुझे माहिर कहता है सिर्फ बी। इसके कोल्ड कॉफी के कप के ऊपर मार्कर से लिखा बीरबल उसे अब नजर आया था। बस एक नजर उस नाम को पढ़ा और जवाब दिए बिना माहिर फरीद की तरफ मुड़ गया।
उसे उन लोगों के साथ ना मुस्कुराने की जरूरत थी, ना ज्यादा घुलने मिलने की। मजीद कोई सवाल? माहिर ने आबरू उठा के पूछा। एक ही दफा सब सवाल पूछ लूं? मालिक अपना कप उठाते हुए अब खौफजदा लग रहा था, जैसे वो जल्द अज जल्द कैफ जमाल को वहां से भेजना चाहता हो। अगले 2 माह मुझसे राब्ते में कौन रहेगा? सिर्फ मालिक, क्योंकि मेरे पास इन चीजों के लिए वक्त नहीं है। माहिर ने अपने कप को अभी तक हाथ नहीं लगाया था। वो दोनों इसी तरह आमने सामने खड़े थे। ठीक है, मैं 2 माह तक इस जॉब को करूंगा, कैफ सोच सोच के बोल रहा था। उसे तमाम पहलुओं पे गौर करना था। वो बार बार पैसे उठा के वापस इस स्वीट में नहीं आ सकता था। उसे इस साइकोपैथ से जो मनवाना था, अभी मनवाना था। लेकिन अगर मुझे उस लड़की की नौकरी अच्छी लगी और 2 माह के बाद भी मैं इस नौकरी को करना चाहूँ तो? रुक के वजाहत की। वो एक कामयाब रेस्टोरेंट चलाती है, मैं उसके पास रह के बहुत कुछ सीख सकता हूँ। इस बात पे होटल स्वीट में सन्नाटा छा गया। मालिक और माहिर ने एक दूसरे को देखा और इस तरह से घूंट बढ़ता बिरबल हंस दिया। फिर कप नीचे करके महजूज अंदाज में बोला, माहिर, तुमने इसको असल बात नहीं बताई क्या? कैफ ने चौंक के बारी बारी उनको देखा। इन तीनों ने निगाहों में तबादले किए थे। कैफ जमाल, माहिर फरीद कंकारा। आवाज में कदरे नरमी थी। तुम 2 माह से ज्यादा इस जॉब को नहीं कर सकते। मेरा और तुम्हारा मुआहदा 2 माह बाद खत्म हो जाएगा। कदरे तवक्कुफ से बात जारी रखी। जब तुम इस जॉब से इनकार कर रहे थे तो मैंने तुम्हें 2 बातें कही थी, क्या वो तुम्हें याद है? बिरबल मुस्कुराते हुए उन्हें देखता स्ट्रॉ से कॉफी हलक में खींच रहा था। मुझे याद है तो मेरे वो फिक्रे दोहराओ। बहुत बेहतर, आपने कहा था कि। वो माहिर फरीद के अल्फाज दोहराने लगा। पीले रंग की बस तेज रफ्तारी से सुरमई सड़क पर रवां दवां थी। चिली वीक के पहाड़ों का सिलसिला दूर पीछे रह गया था और वैनकवर की ऊंची इमारतों की स्काईलाइन नजर आने लगी थी। वैनकवर कनाडा के सूबे ब्रिटिश कोलंबिया का सबसे मारूफ शहर था। ये दुनिया के महंगे तरीन शहरों में से है। दुनिया भर के उमरा और रौसा इस शहर में घर खरीदना एक ट्रेंड बन चुका है। इस घर को लेकर वो छोड़ देते हैं और वहां सिर्फ छुट्टियों के चंद हफ्ते गुजारने आते हैं। माही के शहर चिलीवीक से ये शहर वैनकवर घंटे भर की ड्राइव पे था। वो उमरा की तरह यहाँ सैरो तफरी के लिए नहीं जा रही थी, वो अपने जवाब ढूंढने इस सफर पर निकली थी। आखिरी सीट पर बैठी खिड़की से माथा टिकाए गुमसुम सी माही बाहर भागते दरख्त देख रही थी। आज स्याह बादल काफी नीचे तक उतरते महसूस हो रहे थे। बारिश किसी भी लम्हे शुरू होने को थी। बस के शीशे पे उसके सांस से धुंध सी बन गई। माही ने उंगली से उस पे लकीर खींची। 1 2 3 4 वो एम लिख रही थी। बचपन में जब भी वो सर्दियों में लंबे रूट पर सफर करते, कार के शीशों पे धुंध जम जाती थी कि कार का हीटर नहीं काम करता था। वो तीनों बच्चे अपने अपने शीशों पे ऐसे ही अपने नाम लिखा करते थे। माँ कहती थी, परे फजूल हरकतें ना किया करो। रमजान के दिन होते और रास्ते में रोजा खुल जाता तो वो किसी रेड़ी से पकोड़े खरीद लेते। माँ पकोड़ों को गर्म अखबार वाला लिफाफा अपनी गोद में रखती और बारी बारी हर बच्चे को देती। वो चटनी के पैकेट के कोने में दांत से एक सुराख करती। एक पकोड़ा मुंह में, एक घूंट चटनी का। अब हीटर वाली कार्स भी थी। अब वो बहन भाई जहाजों में सफर करते थे, आला रेस्टोरेंट में खाना खाते थे। इबाद और माही तो बहुत ट्रैवल करते थे, लेकिन सारी दुनिया में उन पकोड़ों जैसा कुछ न था। धुंध छटने लगी। उसका बनाया एम मध्यम पड़ने लगा। धुंधले शीशे के इस पार बस स्टॉप नजर आ रहा था। उसने बेल बजाई। बस की रफ्तार आहिस्ता हुई। वो स्टॉप पे उतरी तो कमर पर हाथ रखे हुए थी। दूसरे हाथ में बैकपैक था। स्टॉप पे नसब बेंच पर बैठ के माही ने चंद गहरे सांस लेकर खुद को कंपोज किया। ये सफर करना उसके लिए मुनासिब ना था, लेकिन उसे ये रिस्क लेना था। चंद लम्हे वो वहीं बैठी रही, फिर गर्दन उठा के स्याह आसमान को देखा। बारिश जल्द शुरू होने वाली थी। तभी उसे ख्याल आया। बालों पे हाथ फेरा। छोटे कटे बालों पर हेयर बैंड लगा था। उसने गर्दन में बंधा सिल्क तकोना स्कार्फ उतारा और सर पे लपेट के गर्दन तले गिरा बांधी। बैकपैक कंधों पे पहना और उठ खड़ी हुई। सफेद जोगर से चलते हुए वो साइड वॉक पे आगे बढ़ रही थी। उसका रुख एक दो मंजिला इमारत की जानिब था जो इस स्ट्रीट के दहाने पे बनी थी। बेल बजा के वो इंतजार करने लगी। इमारत के दाखिली दरवाजों में शीशा लगा था। उस पे भी धुंध जमी थी। वो आदतन उस पर उंगली फेर के कुछ लिखने लगी। तभी दरवाजा अंदर की तरफ खुलता गया। वो संभल के सीधी हुई। अस्सलाम वालेकुम महबीना।
भूरी दाढ़ी और टोपी वाले डॉक्टर राइट सामने नजर आए। उन्होंने मुस्कुरा के उसके लिए रास्ता छोड़ा। वो ब्लैक पैंट पे ड्रेस शर्ट पहने हुए थे और पैरों में जराबें थी। इबाद नहीं आया? नहीं, मुझे अकेले में कुछ बात करनी थी डॉक्टर राइट। वो तेजी से अंदर आई, झुक के जूते उतारे और जराबों से चलती हुई उनके पीछे चली आई। कॉरिडोर से गुजर के एक हॉलनुमा कमरा था जहाँ नमाज के कालीन बिछे थे। कोनों में चंद बुक रैक्स थे जिनमें इस्लामी कुतुब सजी थी। 2-4 अफराद कहीं ना कहीं बैठे किसी किताब या तस्बीह में मसरूफ दिखाई देते थे। गालिबन अभी भी वो लोग जोहर की जमात से फारिग हुए थे। मैं नीचे नहीं बैठ सकती, हम कहीं और ऊपर बैठ सकते हैं। उसकी बात पे डॉक्टर राइट ने सर हिला दिया और एक कोने में चले आए। वहां एक मेज के गिर्द 2 कुर्सियां रखी, 7 खिड़की थी। उसके शीशे पे भी हल्की सी धुंध जमी थी, लेकिन बाहर की तरफ वो इस पर लकीरें नहीं खींच सकती थी। बताइए, क्या चीज आपको आज मस्जिद खींच लाई? वो दोनों आमने सामने बैठ गए तो माही ने बैकपैक से स्केचबुक निकाली, मगर उसे खोला नहीं। उसने डॉक्टर राइट को देखते हुए बेबसी से पूछा, एक बच्चा है, मैं उसका गला दबा के उसे मारना चाहती हूँ। 2 दफा कोशिश की है, लेकिन वो नहीं मरता। मैं आपसे पूछने आई हूँ कि मैं इसे कैसे मारूं? उसकी आंखों में आंसू भर आए। इस मंजर को यहीं रोक के हम अपनी कहानी में वापस जाते हैं। मुबीन मंजिल पर रमजान की रौनक इस साल गुज़श्ता बरसों जैसी नहीं थी। वो जो इस्लामाबाद से यहाँ एक शादी अटेंड करने आई थी, उसकी जिंदगी यहीं रुक के रह गई थी। जैसे पेंट की ट्यूब का ढक्कन बंद करना भूल जाओ और सारा पेंट वहीं सूख जाए। रंग रह जाता है मगर वो रंग नहीं होता। डॉक्टर वोहरा के अपॉइंटमेंट के बाद माला और मोहित ने तय किया था कि वो माँ को उनकी बीमारी का इल्म नहीं होने देंगी। माँ वैसे भी मजीद थकी हुई और गनूदा दिखाई देती थी। फिलहाल उनको एपीवॉल दी गई थी ताकि उनको फिट्स न पड़े और दिमाग में ट्यूमर की सूजन को कम किया जा सके। माँ लाउंज में ड्रामा देखते हुए सो गई थी और वो कबीरा ताई के फोन के बाद बेचैन सी थी। माही को जैसे ही कॉल मिलाई उसने झट फोन उठा लिया। क्या कहा डॉक्टर वोहरा ने? माही उससे ज्यादा बेचैन थी। पाकिस्तान से एक फोन कॉल की मुंतजिर, लेकिन हर घंटी पर डर जाने वाली। ग्लोमा है, उसकी आवाज मध्यम हुई। ये नहीं हो सकता। मैंने इतनी दुआएं मांगी हैं कि ये ट्यूमर बिनाइन हो, ये फैलने वाला ना हो। फिर कैसे? वो बेयकीन थी। माही, कबीरा ताई का फोन आया था। माला की सुई कहीं और अटकी हुई थी। उनको मालूम है ग्लोमा के बारे में। व्हाट? माही किसी ख्वाब से जागी। उनको कैसे मालूम हुआ? यही तो मैं सोच रही हूँ। चार्जिंग कम होने की टून बजी तो माला मोबाइल कान से लगाए अपने कमरे में चली आई। सुबह उसका चार्जर बिजली की वोल्टेज ऊपर नीचे होने से जल गया था। वो अपनी अलमारियों के दराज खोल के चेक करने लगी। एक पुराना चार्जर यहीं कहीं रखा याद आ रहा था। हमारे मुलाजिम। माही फौरन से नतीजे पर पहुंच गई। उन्होंने ही बताया होगा। नहीं यार, उनको खुद नहीं मालूम। फिर वो सब पुराने मुलाजिम हैं। एक दराज बंद करते करते वो ठहर गई। धीरे से उसे वापस पूरा खोला। वो कैफ, वो तो नया है। क्या पता वही इन्वॉल्व हो। उसको मैंने खुद हायर किया है माही, वो कैसे इन्वॉल्व हो सकता है? अच्छा, मेरी चार्जिंग खत्म होने वाली है। उसने फोन रख दिया और वहीं जमीन पर बैठ गई। दराज पूरा खोल लिया। वहां एक महमल का बैग रखा था। कशमाला की सब्ज आंखों में मुस्कुराहट उमड़ आई, जैसे एक पुराने दोस्त से मुलाकात हुई हो, वो जिससे अरसे से नाराजगी चल रही हो। उसने बैग निकाला और धड़कते दिल से खोला। अंदर तरतीब से 8 खाने बने थे। हर खाने में मुख्तलिफ साइज की पेंट ब्रश रखे थे। उसने उंगलियों के पोरों से ब्रश के अकड़े बालों को छुआ। वो मजबूत मगर नरम थे। बिजनेस, अकाउंट, सेल्स, कस्टमर्स, इन सब में गुम होके उसे ये भूल ही गए थे। इस रोज स्टूडियो की सफाई करते हुए बहुत सा सामान निकला था, जिसने उसने एक कैबिनेट में बिना कुछ महसूस किए डलवा दिया था, क्योंकि उनमें मौजूद उसके फेवरेट ब्रशेस अब तक खराब हो चुके थे। लेकिन ये वाले ब्रश, ये उसने बहुत चाह से लिए थे, मगर कभी इस्तेमाल नहीं किए। शायद वो ब्रश भी उससे नाराज थे और शायद वो कभी उन्हें इस्तेमाल नहीं कर सकेगी। माँ का ट्यूमर फिर से याद आ गया। उसने दराज बंद कर दिया। माला ने माही को कह दिया था कि कैफ मुलविस नहीं हो सकता, लेकिन माही की तसल्ली नहीं हुई थी। वो बेड पे लेटे लेटे छत को देखती कुछ सोचेगी। कबीरा ताई को कैसे मालूम हुआ? ये छोटी बात नहीं थी।
کوئی ہے ان کے گھر میں جو جاسوسی کر رہا ہے، یا پھر وہ بچہ؟ اس نے سر جھٹکا اور موبائل اسکرین روشن کی، پھر سلیم کو کال ملائی۔ کینیڈا آنے سے قبل اس نے سلیم کی منتوں پر اپنا پرانا اینڈرائیڈ فون اسے دیا تھا۔ سلیم ٹچ موبائل پہ خوش ہو گیا تھا۔ مالا اسلام آباد ہوتی تھی تو ماہی سلیم کو واٹس ایپ کال کر کے بخت سے بات کرتی اور گھر کی دیکھ بھال کی ہدایت دیتی رہتی تھی۔ گھر میں کون آیا، کون گیا، ماہی کو برٹش کولمبیا میں بیٹھ کے بھی ساری خبریں مل جاتی تھی۔ سنو سلیم، گھر سے باہر نکل کے مجھ سے بات کر سکتے ہو؟ رازداری سے پوچھا۔ باجی وائی فائی ختم ہو جائے گا اور ڈیٹا میرے پاس ہے نہیں، وہ معصومیت سے بولا۔ ہاں تو اپنا جیب خرچ موبائل پہ فلمیں بھروانے میں نہ ضائع کیا کرو نا۔ اچھا سنو، آواز آہستہ کی، یہ کیف کیسا آدمی ہے؟ مجھے اس کے بارے میں سب کچھ بتاؤ۔ تمہاری بات پسند آئی تو کیا پتا میں تمہیں نیا فون بھجوا دوں، اور شرٹیں بھی۔ شرٹ نہیں ہوتا، شرٹ ہوتا ہے کمبخت، وہ دانت کچکچا کے بولی۔ سوری باجی، وہ ہر دفعہ ڈٹھائی سے دانت نکال کے سوری کہہ دیا کرتا تھا، سیکھتا نہیں تھا۔ اچھا یہ کیف وارداتیہ ہے پورا، اور اس کے بٹوے میں بڑے بڑے نوٹ ہوتے ہیں جی، اور یہ اپنے کمپیوٹر پہ کسی لڑکی سے باتیں کرتا ہے کئی گھنٹے۔ کہتا کیا ہے؟ میں نے اس کی کھڑکی سے دیکھا تھا، آواز نہیں آتی، بس لڑکی کی شکل دکھائی دی تھی۔ یہ لمبے بال تھے اس کے، اور سلیم کو تھوڑی سی شرم آئی، اور جی اس نے بغیر آستینوں والی شرٹ پہنی ہوئی تھی۔ شرٹ ماروں گی میں تمہارے سر پہ، شرٹ ہوتا ہے۔ آگے بولو۔ بڑی کوئی امیر سی لڑکی لگتی تھی، ٹی وی والیوں جیسی، اور ہاں ہر روز ٹھیک 5 گھنٹے کے لیے وہ غائب ہو جاتا ہے۔ مالا باجی اسے چھٹی دے دیتی ہیں دوپہر میں، فکس ٹائم پہ جاتا ہے، فکس ٹائم پہ آتا ہے۔ مجھے لگتا ہے دوسری کوئی نوکری کرتا ہے۔ کوئی کام کی بات بتاؤ۔ اور کچھ نہیں کرتا، نکما ہے جی، سارا دن بچوں کی طرح اپنی ڈرائنگ کی کتاب میں لکیریں چلاتا رہتا ہے، کبھی موٹر سائیکل بناتا ہے، کبھی کچھ۔ اس کے پاس لمبی لمبی پینسلیں ہیں۔ پینسلیں نہیں، پینسلز ہوتا ہے۔ نقل کر کے میٹرک کیا تھا کیا؟ بدمزہ ہو کے کال بند کی۔ کیف اسے بے ضرر لگا تھا، کام سے کام رکھنے والا۔ پھر اس نے موبائل پہ ڈاکٹر رائٹ کی چیٹ نکالی، ابھی تک ان کا جواب نہیں آیا تھا۔ وہ عباد کے استاد تھے۔ عباد کم عمری میں پڑھائی کے لیے کینیڈا آیا تھا۔ اس کی فیملی پہلے لاہور اور پھر امریکہ میں سیٹل ہو گئی تھی۔ عباد کو کینیڈا پسند تھا، وہ اس عمر میں یہاں آیا تھا جس میں لڑکے بہت آسانی سے بھٹک جاتے ہیں، لیکن یہاں اس کی ملاقات ڈاکٹر رائٹ سے ہوئی۔ وہ انہیں اپنا شیخ کہتا تھا۔ عباد نے ان سے دین اور عربی زبان سیکھی، ساتھ ساتھ پڑھائی جاری رکھی۔ میکاٹرونکس میں انجینئرنگ مکمل کر کے وہ پاکستان واپس چلا گیا۔ چند سال اس نے وہاں کام کیا اور پھر کینیڈا میں ایک دوست کے توسط سے اچھی جاب مل گئی۔ وہ یہاں واپس آیا تو جلد ہی اس کا تبادلہ برٹش کولمبیا، کینیڈا کے ایک صوبے میں ہو گیا۔ عباد نے کئی سال انٹرویو ایک دوسرے صوبے کے شہر ٹورنٹو میں گزارے تھے۔ یہ دونوں صوبے ایک دوسرے سے بہت دور تھے، ان کی زندگیاں مختلف تھی۔ اس کے لیے BC برٹش کولمبیا میں ایڈجسٹ کرنا مشکل تھا، لیکن حال ہی میں ڈاکٹر رائٹ یہاں شفٹ ہو گئے تھے تو عباد بہت خوش نظر آتا تھا۔ ماہی کی ملاقات ڈاکٹر رائٹ سے چند ایک دفعہ ہوئی، اب وہ اپنے سوالوں کے جواب کے لیے ان سے بات کرنا چاہتی تھی، مگر وہ آج کل مصروف تھے، جانے کب وہ اسے وقت دے۔ عباد کمرے میں آیا تو وہ بیڈ پہ لیٹی سوچ میں غرق تھی۔ میں سوچ رہی ہوں ڈاکٹر رائٹ کے پاس جاؤں اور ان سے پوچھوں۔ کیا؟ وہ الماری میں کچھ ڈھونڈ رہا تھا۔ اس بچے کے بارے میں۔ ماہی یار خدا کے لیے اس بچے کا پیچھا چھوڑ دو۔ وہ جیسے بدمزہ ہوا، ایک شرٹ نکالی اور اسے الٹ پلٹ کے دیکھنے لگا۔ ویسے بھی بڑی بوڑھیاں کہا کرتی تھی کہ اس حالت میں خوبصورت بچے دیکھنے چاہیے تاکہ آنے والے بچہ خوبصورت ہو۔ تم اس بچے کی تصویریں بناتی رہو گی تو مجھے ڈر ہے کہ میرا بچہ بھی اتنا بدصورت اور لمبے کانوں والا نہ پیدا ہو جائے۔ وہ ہنس کے بولا تو ماہی نے برا سا منہ بنایا۔ ہر بات مذاق میں، وہ کہتے کہتے رکی۔ لمحے بھر کو اس کا سانس رک گیا۔ میں نے اس کے کان تو کبھی نہیں بنائے، تمہیں کیسے معلوم کہ اس کے کان لمبے تھے؟ دوسری شرٹ نکالتے نکالتے یہ بات ساکت ہو گیا۔ پھر اس نے آہستہ سے الماری بند کی اور جب بولا تو ماہی کو نہیں دیکھ رہا تھا۔ تم نے ہی بتایا ہوگا، مجھے کیسے معلوم ہونا ہے؟ اور دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ تم نے بھی اسے دیکھا ہے نا؟ وہ بے یقینی سے بڑبڑائی، لیکن عباد جا چکا تھا۔ وہ شج سی بیٹھی رہ گئی۔ مسجد کے باہر بارش شروع ہو چکی تھی۔ کالے بادل ہلکی پھلکی بوندا باندی برسا رہے تھے۔
कतरे खिड़की के शीशे से टकरा के नीचे फिसलते जा रहे थे। गीले शीशे के दूसरी तरफ मेज के गिर्द बैठे दो वजूद दिखाई दे रहे थे। माही दोनों हाथ मेज पे पड़ी स्केचबुक पर रखे हुए थी। वो बार बार इस तरह से मुठ्ठियां बंद करती और खोलती थी। सामने बैठे डॉक्टर राइद उसकी बात पे मुस्कुराए थे। अल्लाह के घर में बैठ के गला दबाने की बात। माहे बिना। उन्होंने मुस्कुरा के सर दाएं बाएं हिलाया। क्या पियेंगी आप? रोजा नहीं होगा आपका गालबन। कॉफी। उसने कॉफी की टाइप नहीं बताई। उस वक्त वो कुछ भी ले सकती थी। वो कॉफी लेने उठ गई तो माही गर्दन मोड़ के खिड़की पे गिरते कतरे देखने लगी। वो क्रिस्टल के दानों की तरह सारे शीशे को ढके हुए थे। दफतन उनमें से एक फिसलता और दूसरे तीसरे को साथ लिए पस्ती का सफर करने लगता। वो यकटक उनको देखे गई। वो कितने खूबसूरत थे, मगर उनकी जिंदगी कितनी छोटी थी। अभी हवा का झोंका आएगा और वो नीचे गिर के फना हो जाएंगे। मोहित रात में घर आया तो माला ने छूटते ही कबीरा ताई वाले मामले की खबर दी। मोहित औरतों की सियासतों में नहीं पड़ता था। उसे कबीरा ताई सामने नजर आ जाती तो अच्छे से सलाम करके हट जाता। सारी बात सुन के गहरी सांस ली और सादगी में कहा, मैंने टेस्ट रिपोर्ट जवाद को भेजी थी। वो हमारा कजन है, मगर कबीरा ताई का भांजा भी है। जाहिर है उसी ने बताया होगा। कशमाला की परेशानी इस एक बात से दूर होती गई। कोई उसके घर में उनकी जासूसी नहीं कर रहा था। जवाद न्यूरोलॉजिस्ट था और ये तय था कि अब माँ की रिपोर्ट्स एक दूसरे डॉक्टर तक जानी थी। लाहौर में उनके कई रिश्तेदार थे। बात निकलनी थी। जरूरी ये था कि बात माँ तक ना पहुंचे। वो कबीरा ताई उनके बेटे और माँ की रिपोर्ट्स को सोचते सोचते सो गई थी। जब रात के किसी पहर उसकी आंख खुली, एक मर्दाना आवाज, उसके करीब सरगोशी। किसी ने उसके बालों को छुआ, फिर उसकी गर्दन को, फिर दरवाजा बंद होने की आवाज आई। वो एक झटके से गहरी नींद से जागी। फिर खौफ के आलिम में दाएं बाएं देखा। वो तन्हा थी। माँ सो रही थी। कमरे में कोई नहीं था। उसने आंखों में खौफ लिए दरवाजे को देखा। वो बंद था, लेकिन उसने वाज़ह चिड़चिड़ाने की आवाज सुनी थी। कोई उसके कमरे में था। कोई उसके कमरे में कैसे आ सकता है? शायद कोई बुरा ख्वाब हो, हर दफा की तरह। वो आहिस्ता से बिस्तर से निकली। दिल बुरी तरह धड़क रहा था। उसने बिना आवाज के दरवाजा खोल के बाहर झांका। लाउंज नीम अंधेर और सुनसान पड़ा था। वो दरवाजा बंद करके बेडरूम की खिड़की तक आई और पर्दा 2 उंगली से जरा सा सिरकाया। बाहर कैफ पोर्च में टहलता नजर आ रहा था। कानों में एयरपोर्ट्स लगे थे और वो दबी दबी आवाज में कुछ कह रहा था। उसके चेहरे पे बरहमी थी। खिड़की के शीशे बंद होने की वजह से आवाज ठीक से नहीं सुनाई देती थी। उसे आवाज सुननी भी नहीं थी। वो चुपचाप उसे देखे गई। अपना ख्वाब चंद लम्हे के लिए भूल गई। कैफ ने कान में लगे पोर्ट को उंगली से दबा के गालबन कॉल काटी और फिर दीवार के साथ जा खड़ा हुआ। दोनों हाथ दीवार पे रखे, सर झुका दिया, फिर जोर से दीवार को जोगर से ठुड्डा मारा। वो गुस्से में था, लाया हुआ भी लगता था। उसने पहली दफा कैफ के चेहरे पे इतनी बरहमी देखी थी। कशमाला पर्दे के सामने से हट गई। यकीनन उसने बुरा ख्वाब देखा था। बाहर गेट के साथ खड़े कैफ ने दीवार को 1-2 ठुड्डे मजीद मारे। फिर वो वहां से हटने लगा था जब सामने वाले घर की बालाई मंजिल पर नजर पड़ी। वहां सीसीटीवी कैमरा लगा था। उसने चौंक के अपने गेट को देखा। गेट इस कैमरे के रुख पे था। उसके जहन में एक नया ख्याल सर उठाने लगा। सुबह जब सामने वाले साहब मॉर्निंग वॉक पे निकले तो वो उनकी ताक में खड़ा था। वो गेट बंद कर रहे थे जब कैफ सड़क पार करता हुआ उनके करीब आया। कैसे हैं आप सर? हशाश बशाश से कैफ ने मुस्कुरा के सलाम झाड़ा। वो मुड़े और उसे देख के मुस्कुराए। मैं फिट हूँ, तुम कैसे हो बरखुदार? सर से पैर तक उसे देखा। जीन्स और टी शर्ट में मलबूस छोटी छोटी बड़ी शेव वाले इस नौजवान को वो चंद दिन से हुरे जहां बेगम के अंदर बाहर जाते देख रहे थे। मैं आंटी का दूर का भांजा हूँ। लाहौर में जॉब लग गई है, इसलिए उनके पास रह रहा हूँ। वो दोनों उनके गेट के सामने खड़े थे। कल मैंने आपको अपने मालिक को डांटते हुए सुना। बहुत अफसोस हुआ कि उसकी वजह से एक नजर घर के बाहर लगे पौधों पे डाली। आपके सारे पौधे झुलस गए। उधेड़ उमर साहब ने जेरे लब माली की शान में कई अल्फाज कह दिए। वैसे हमारा माली बहुत काबिल है। आंटी ने देखभाल के लिए रखा है। 2 दिन आता है लेकिन अच्छा काम करता है। आपको उसका नंबर दे देता हूँ। मोबाइल निकालते हुए वो खलूस से कह रहा था। बात से बात निकलती गई।
وہ چند منٹ وہیں بیچ سڑک کے کھڑا ان سے گفتگو کرتا رہا، پھر تھوڑی پہ بڑی شیپ کو 2 انگلیوں سے کھجاتے ہوئے تثبت سے بولا، کچھ دن پہلے میرا لیپ ٹاپ چوری ہو گیا تھا، آنٹی بیمار ہے اس لیے کسی کو نہیں بتایا، صفائی والی ملازمہ پہ شک ہے مجھے، آپ اگر مجھے اپنی سی سی ٹی وی کی فوٹیج دیکھنے دیں۔ ہاں کیوں نہیں، مجھے تاریخ اور وقت بتا دو، میں واک سے فارغ ہو کے فوٹیج ای میل کر دیتا ہوں۔ وہ اس کے کندھے کو تھپ تھپا کے آگے بڑھ گئی، اس سے مل کے وہ خوش ہوئے تھے۔ لاہور میں اپر مڈل کلاس والدین قابل اور ہینڈسم نوجوانوں سے مل کے خوش ہوتے تھے۔ ان والدین میں سے اکثر اپنی بیٹیوں کو صاف صاف کہہ دیتے تھے کہ وہ یونیورسٹی جا کے اپنا میچ خود تلاش کریں۔ لاہور کی یونیورسٹیز میں پڑھنے والی لڑکیوں کی ایک بڑی تعداد اسی مقصد پر فوکس کرتی تھی۔ جیسے جیسے فائنل ایئر قریب آنے لگتا، ان لڑکیوں کی بے قراری اور ڈیسپریشن بڑھتی جاتی۔ گھر میں والدین اٹھتے بیٹھتے یہی بتاتے کہ زندگی کا مقصد اچھا ورد تلاش کرنا ہے۔ سوشل میڈیا یہ سکھاتا ہے کہ زندگی میں سب سے اہم اور بڑا دن شادی کا ہوتا ہے، اسی کے لیے خوبصورت بننا اور وزن کم کرنا ہے۔ ٹی وی ڈرامے اور بالی ووڈ کی فلمیں یہ تعلیم دیتی ہیں کہ شوہر ٹرافی ہسبینڈ ہونا چاہیے، خوش شکل اور پیسے والا۔ لاہور کی لڑکیوں کی اکثریت انہی تعلیمات کے ساتھ بڑی ہوتی ہے۔ زندگی میں بہت آگے جا کے کچھ کو معلوم ہوتا ہے کہ یہ تعلیمات غلط تھی اور کچھ کو کبھی معلوم نہیں ہو پاتا۔ ایسے میں خورے جہاں جیسی مائیں اب بہت کم رہ گئی تھی جو اپنی بیٹی کے رشتے کے لیے خود سے دوڑ دھوپ نہیں کرتی تھی، وہ یہ معاملے اللہ پہ چھوڑ دیتی تھی۔ وہ بیٹیوں کی تربیت پہ فوکس کرتی تھی۔ انہیں بھلے کشمالہ اور ماہی کے پروفیشن پہ اعتراض تھا، مگر انہوں نے ہمیشہ یہ سکھایا کہ امیر مرد کی تلاش میں لگو، نہ اس کے انتظار میں بیٹھی رہو۔ یہ زندگی کا مقصد نہیں ہے، زندگی اس سے کہیں بلند ہے۔ ماں کو کشمالہ کی شادی کی فکر ہوتی تھی، لیکن وہ اس بات کو سر پہ سوار کر کے بار بار نہیں دہراتی تھی۔ کشمالہ کو شادی سے مسئلہ نہ تھا، وہ شادی کر لیتی اگر اسے کوئی اپنے برابر کا میچ ملتا۔ زیاد سلطان سے پہلے اسے کوئی اپنے قابل نہیں لگا تھا۔ ماں فجر کے بعد بہت مشکل سے سوئی تھی، ابھی اٹھی تو ان کا اصرار تھا کہ غسل بھی کریں گی کیونکہ انہیں روز غسل کی عادت تھی۔ ویل چیئر کے ساتھ ان کو باتھ روم لے کر جانا اور ہاتھ دھلوانا ایک مشکل مرحلہ تھا، مگر وقت بھی اور اسے روز اس چیلنج کی عادت پڑ گئی تھی۔ ماں باتھ روم سے وضو کیے بغیر نہیں نکلتی تھی، یہ ایک ایسی عادت تھی جو اس بیماری اور نسیان میں بھی ان کو نہیں بھولی تھی۔ نماز کا وقت ہے یا نہیں، ماں باتھ روم سے نکلنے سے پہلے تازہ وضو کرتی تھی۔ وہ کہتی تھی کہ نماز مشکل نہیں ہوتی، وضو مشکل ہوتا ہے۔ وضو کر رکھا ہو تو جس وقت انسان اذان سنے آسانی سے نماز پڑھ لے۔ وہ اب ماں کے سامنے روزے کا ذکر نہیں کر رہی تھی، ماں خود بھی رمضان کو بھولے ہوئے تھی، اگر یاد آ جاتا تو روزہ رکھنے کی ضد کرتی۔ موعد اور کشمالہ ویسے بھی ڈائٹ فوڈ کھاتے تھے، ملازم روزہ نہیں رکھتے تھے، ہر ایک کے پاس اپنا بہانہ تھا۔ کیف البتہ افطار کے وقت گھر نہیں ہوتا تھا، سو اسے نہیں معلوم تھا کہ وہ کیا کھاتا ہے کیا نہیں۔ اس کی جاب میں ہر روز چند گھنٹے کا آف شامل تھا، وہ ظہر سے مغرب تک غائب رہتا تھا اور مغرب کے بعد آ جاتا۔ کشمالہ کو اس نے بتایا تھا کہ وہ ایک کو ورکنگ سپیس میں 5000 ماہانہ رینٹ پہ ڈیسک لے کر اپنے بزنس پلان پہ کام کرتا ہے۔ اس نے مزید نہیں گریدا۔ اشراق کے بعد اس نے بدک ماں کو سلایا۔ اب گھر میں سکون اور سناٹا تھا۔ وہ گھر کا جائزہ لینے باہر آئی تو دیکھا کیف کلین چکن میں سامنے اسٹول پر بیٹھا ہے، کوہنیاں کاؤنٹر پہ رکھے، وہ موبائل پر سر جھکائے ہوئے ہے۔ ماں کو مرد ملازموں کا کلین کچن میں بیٹھنا سخت ناپسند تھا، لیکن کیف کا اگر موڈ ہوتا اور ماں سامنے نہ ہوتی تو وہ بڑی ڈٹھائی سے وہیں بیٹھ جاتا تھا۔ کچھ نڈر سا تھا اس نوجوان نے، وہ ہلکا سا کھنکاری۔ گڈ مارننگ باس، کیف نے سر اٹھائے بغیر کہا۔ سنجیدگی سے وہ فون پہ کچھ دیکھ رہا تھا۔ تمہاری جاب رات کے گارڈ کی ہے، فون کالز کی نہیں، ڈیوٹی آورز میں فون کال سے پرہیز کیا کرو۔ ہفگی سے کہہ کے وہ آگے آئی اور اپنا مگ اٹھایا، پھر یاد آیا اس کا روزہ ہے۔ واٹ ایور، وہ ہنوز موبائل پہ جھکا تھا۔ کشمالہ کے سر پہ لگی تلموں پہ بھوجی۔ دوبارہ کہو۔ وہ ایڑیوں پہ گھومی اور برہمی سے اسے دیکھا۔ مجھے سی سی ٹی وی فوٹیج مل گئی ہے۔ کیف نے نظریں اٹھا کے اسے دیکھا، اس روز کی جب گھر پہ خون آیا تھا۔ خالی مگ لیے کھڑی لڑکی اپنی جگہ بالکل ٹھہر گئی۔ گھر پہ خون آیا تھا؟ جی، اسی لیے میں نے کیمرے لگوائے تھے، آپ کو بتایا نہیں تاکہ آپ پریشان نہ ہوں۔ کندھے اچکا کے واپس فون کو دیکھنے لگا۔ سامنے والوں کا سی سی ٹی وی بہت اونچا لگا ہوا تھا، پہلے اس پر نظر نہیں پڑی،
आज देखा तो उनसे फुटेज मांग ली। उसने मग जोर से काउंटर पे रखा और तेजी से उसके करीब आई। आंखों में गुस्सा था। कैफ, मुझे सख्त नापसंद है कि कोई मेरी पीठ पीछे कुछ करे। ये बातें तुम मुझसे नहीं छुपा सकते। कैफ ने धीरे से सर उठाया। आपने कहा था कशमाला बीबी कि आपने मुझे सब बता दिया है, कुछ भी नहीं छुपाया। वो स्टूल से उठ खड़ा हुआ। अब वो दोनों आमने सामने खड़े थे और दरमियान में किचन आइलैंड था। वो इसे गुस्से से देख रही थी और कैफ की नजरें तफ्तीशी थी, गौर से उसके अंदर तक झांकती हुई। ये है वो जिसने घर के बाहर खून गिराया था। उसने मोबाइल स्क्रीन कशमाला की तरफ फेरी। काउंटर के पार खड़ी लड़की ने गुस्से और उलझन के मिले जुले तासुरात से स्क्रीन को देखा। स्क्रीन पे उसके घर का गेट दिखाई दे रहा था। फुटेज अच्छी क्वालिटी की थी। ड्राइववे पे गिरा खून साफ नजर आ रहा था। कशमाला की नजरों ने फुटेज में किसी इंसान को तलाश करना चाहा, मगर यहाँ तो कोई नहीं है। गौर से देखें। कैफ ने मोबाइल उनके सामने रखा और जेब में हाथ डाला। उसने दोबारा स्क्रीन को देखा। गेट के ऊपर एक बड़ा सा परिंदा बैठा था। ये तो परिंदा है, क्या ये जख्मी था? गुस्से की जगह अचंभे ने ले ली। कैफ ने जेब से रखी तस्बीह को उंगली से महसूस किया और एक दाना गिराया। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, वो बिना आवाज के बड़बड़ाया। कॉफी। वो एक भाप उड़ाता कप लिए मेज तक वापस आए तो माही ने चौंक के रुख फेरा। फिर शुक्रिया कहते हुए जल्दी से दोनों हाथ में कप थाम लिया। उसे मौसम गर्मा के बावजूद सर्दी लग रही थी। बस कुछ गरम अपने अंदर उंडेलना था। तेजी से कप लबों को लगाया। गरम माया उसकी जुबान जला गया। अब बताइए माहिबीना, वो क्या चीज है जो आपको अल्लाह के घर खींच लाई है? वो उसके सामने बैठे अब पूरी मुतवज्जो थे। माही ने कप नीचे रखा। उसके लिप टिंट का गुलाबी निशान कप के दहाने पे लग गया था। वो उंगली उस निशान पे फेरने लगी। 2 अल्फाज हैं, लेकिन उन्हें कहना बहुत मुश्किल है। मैं कह नहीं सकती, इस डर से कि कोई मेरा यकीन नहीं करेगा। भूरी आंखें उठा के उन्हें देखा। वो अब तक भीगी हुई थी। कैसे अल्फाज? वो कप के दहाने पे गोलाई में उंगली फेर रही थी। ये सब 6-7 माह कबल शुरू हुआ था। माही ने कहना शुरू किया। मेरी बहन को महसूस होने लगा कि कोई उसका पीछा कर रहा है। वो रात को नींद में डर जाती है। उसे लगता है कोई उसके कमरे में आया था, लेकिन वहां कोई नहीं होता। वो बॉडीगार्ड्स हायर करती है, लेकिन उसका ताकुबकार पीछा नहीं छोड़ता। वो अब चेहरा मोड़ के खिड़की को देखने लगी। बारिश में तेजी आ गई थी। बूंदें अब तड़तड़ाती हुई शीशे पे गिर रही थी। क्या उसने पुलिस से राब्ता किया? पुलिस? वो तंज से हंसी और सर झटका। पुलिस, बॉडीगार्ड कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि माही भीगी आंखें उठा के उनकी आंखों में देखा। क्योंकि मेरा ख्याल है कि जो उसका ताकुबखार है वो इंसान नहीं है। चंद लम्हे के लिए सारी मस्जिद में सन्नाटा छा गया। कभी कोई घर का शीशा तोड़ जाता है, कभी किताबें हिला देता है, कभी घर में खून के छींटे आते हैं, कभी पानी के। उसे मुसलसल महसूस होता है कि कोई उसका ताकुब कर रहा है। इन सारी बातों को सुन के आपके जहन में पहला ख्याल किस चीज का आता है? वो 2 अल्फाज कहने की हिम्मत उसके अंदर नहीं थी। अगर वो कह देगी तो वो सच हो जाएंगे। ये सब एक ही चीज की निशानी है। डॉक्टर राइड ने एक अफसोस भरी गहरी सांस ली। सहरुल असूद, काला जादू। और माही को लगा वो 2 अल्फाज आज अमर हो गए हैं। वो 2 अल्फाज जिनसे वो हमेशा डरती थी। उसने कर्ब से आंखें बंद की। एक आंसू पलकों की बाढ़ अबूर करता नीचे गिरा और स्कार्फ में जज्ब हो गया। ये एक स्टूपिड परिंदा है कैफ। वो आंखें छोटी करके बगौर कशमाला के तासुरात का जायजा ले रहा। वो उलझी हुई लग रही थी। वो परिंदा ड्राइववे के ऊपर से उड़ता हुआ गेट पर बैठा। उसके बैठने से पहले वहां खून नहीं था। हो सकता है परिंदा जख्मी हो। ऐसी सूरत में गेट पे भी खून होना चाहिए था, जबकि गेट साफ था। आपने कभी लाहौर में इस शक्ल और इस साइज का परिंदा देखा है? मैंने नहीं देखा। तुम क्या कहना चाहते हो? 2 बातें हो सकती हैं। पहली ये कि सामने वालों के कैमरे की फुटेज किसी ने एडिट कर दी है। उसे अंदाजा होगा कि हम फुटेज देख सकते हैं। ये इतना मुश्किल काम नहीं है। या फिर वो खनकारा, ये परिंदा नहीं है, कोई और चीज है। कैफ? वो बेयकीनी और फिक्रमंदी से उसको देख रही थी। तुम ऐसी बातों पर यकीन रखते हो? कैफ ने एक लम्हे के लिए जवाब नहीं दिया। बहुत सा थूक निकला। गर्दन में गिल्टी सी उभर के मादूम हुई।
ایسی باتوں پہ کون یقین رکھتا ہے؟ وہ بظاہر مسکرایا۔ میں تو ویسے ہی ایک بات کہہ رہا تھا۔ کشمالا نے گہری سانس خارج کی۔ وہی میں کہوں، تم تو ماہی کی طرح باتیں کرنے لگے ہو، اتنے پڑھے لکھے اور پروگریسو ہو گئے۔ آپ کی بہن کو لگتا ہے یہ سب جادو، جنات وغیرہ ہیں؟ کیف چونکا مگر انداز سرسری تھا۔ وہ کچن سنک سے ٹیک لگا کے کھڑی ہوگی، بازو سینے پہ لپیٹ لیے۔ اب منی پلانٹ کی بیلوں سے ڈھکی کھڑکی اس کی پشت پہ تھی۔ اس کے ڈھیلے جوڑے سے چند لٹے پرسوچ چہرے کے اطراف میں گر رہی تھی۔ میرے گارڈز اسی وجہ سے جاب چھوڑ جاتے ہیں، ان کو لگتا ہے یہ سب جنات وغیرہ ہیں، حالانکہ مجھے یقین ہے یہ کوئی انسان ہے۔ وہ سادہ انداز میں کہہ رہی تھی، نہ کوئی ڈر نہ کوئی خوف۔ میں ان وہموں میں نہیں پڑتی۔ ہاں، میں مانتی ہوں جنات ہوتے ہیں، میں نے قرآن پڑھ رکھا ہے، جادو بھی ہوتا ہے، لیکن جنات کی الگ دنیا ہے، وہ ہماری دنیا میں ایسے انٹرفیئر نہیں کرتے۔ مجھے بہت برے لگتے ہیں وہ لوگ جو ہر پریشانی کو جادو یا نظر کا نام دے دیتے ہیں۔ کچھ مصیبتیں انسان لاتے ہیں، کچھ قسمت سے آتی ہیں۔ میرا تعاقب کار انسان ہی ہے۔ اس دن لفٹ نے جس نے مجھ پر حملہ کیا وہ انسان تھا۔ ماہر فرید کا لائٹر کوئی جادو ہی چیز نہیں تھا۔ جی، آپ درست کہہ رہی ہیں۔ بہرحال اب کیمرے لگ چکے ہیں، دوبارہ ایسی کوئی حرکت ہوئی تو ہم اس کو پکڑ لیں گے۔ اس کا انداز عام سا تھا۔ کشمالا ٹیک چھوڑ کے سیدھی ہوئی اور آنکھوں میں شدید برہمی لیے کیف کو دیکھا۔ تمہیں معلوم ہے کچھ دن سے ظہیر مجھے کال کر رہا ہے، اسے کسی اور کام میں میری مدد چاہیے، لیکن میں اس کی کال نہیں اٹھا رہی، نہ اٹھاؤں گی، کیونکہ میرا اعتبار کسی شخص سے ایک دفعہ اٹھ جائے تو دوبارہ نہیں بنتا۔ آئندہ مجھ سے چھپا کے تم کچھ نہیں کرو گے، ورنہ وہ تمہاری جاب کا آخری دن ہوگا۔ کچھ فیصلے آپ کو سیکیورٹی گارڈ ہونے کے ناطے میں لے سکتا ہوں۔ اس کی تقریر کے جواب میں وہ اطمینان سے بولا جیسے اسے فرق ہی نہ پڑا ہو۔ فیصلے لوگے، مگر مجھے بتا کے، کلیئر؟ وہ تلخی سے کہہ کے آگے بڑھنے لگی جب اس نے پیچھے سے پکارا، آپ کی بہن کو کس پر شک ہے؟ کشمالا کچن کی چوکھٹ پر ٹھہر گئی اور مر کے ناسمجھی سے اسے دیکھا۔ ہاں، یہ سب تو پتھر کے زمانے کی باتیں ہیں، میں مانتا ہوں، لیکن آپ کے ارد گرد کوئی تو ایسا ہوگا جو ان جادو وغیرہ کے کاموں کے لیے مشہور ہوگا۔ ہر خاندان میں ایک ایسا شخص ہوتا ہے ایک شخص، اس شہر کی ایک معروف انٹرپرینر اور ڈیزائنر جو خود کو ایک آرٹسٹ کہتی ہے۔ وہ طنز سے بولی، کبیرہ تائی؟ کیف کے لب بے اختیار گولائی میں سکڑے۔ اوہ، سارے تانے بانے اسی ایک عورت سے جا کے ملتے تھے۔ کھڑکی پہ تڑا تڑ بارش کے قطرے گر رہے تھے، شاید آسمان زاروں کی طرح رو رہا تھا، جانے اس کے لیے اسے کیا غم تھے۔ ماہی سختی سے کپ کو دونوں ہاتھوں میں جکڑے ہوئی تھی۔ کپ کے دہانے پہ لگا سرخ نشان اب مندمل ہو چکا تھا۔ کیا جادو واقعی ہوتا ہے یا میں وہم کر رہی ہوں؟ وہ متبس تھی۔ لوگ یقین نہیں کرتے جادو پر، سب یقین کرتے ہیں جادو پہ۔ ماہی بینا، لوگ صرف ظاہر نہیں کرتے تاکہ ان کو کمتر نہ سمجھا جائے۔ مگر کیا جادو، اس نے تھوک نگلا، واقعی ہوتا ہے؟ آپ 21ویں صدی میں بیٹھ کے مجھ سے پوچھ رہی ہیں کہ جادو واقعی ہوتا ہے؟ وہ ہلکا سا مسکرائے اور کھڑکی کے باہر دیکھنے لگی۔ وہ ناسمجھی سے ان کے چہرہ تکنے لگی۔ جادو ہزاروں برس پہلے ہوتا تھا۔ ہمیں جادو کا آخری ثبوت 1400 سال پہلے کی احادیث سے ملتا ہے، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جادو ہوا تھا۔ لیکن انہوں نے نظروں کا رخ پھیر کے ماہی کو غور سے دیکھا۔ کیا اب بھی جادو ہوتا ہے؟ وہ سانس روکے جواب کی منتظر تھی۔ 1400 سال پہلے اگر کسی کو خط بھیجنا ہوتا تو اس میں مہینوں لگتے تھے۔ آج کل صرف کاغذی خط ایک دن میں دوسری جگہ پہنچ جاتے ہیں۔ اگر انسان نے پوسٹ کے نظام میں اتنی ترقی کر لی ہے تو کیا جادو میں نہیں کی ہوگی؟ وہ چونک گئی، دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ جادو پتھر کے زمانے کی بات لگتا ہے بظاہر، ہم کہتے ہیں ہم 21ویں صدی میں آ گئے، اب جادو کی بات نہ کرو، لیکن وہ بھی تو ہمارے ساتھ 21ویں صدی میں آئے ہیں، ہم ان کو پتھر کے زمانے میں تو نہیں چھوڑ آئے۔ وہ کون؟ شیاطین اور جنات، وہ جن کے ذریعے جادو کیا جاتا ہے، وہ بھی ہمارے ساتھ ترقی کر رہے ہیں۔ وہ کچھ دیر کچھ بول نہیں سکی، پھر سر جھکا کے کنپٹی مسلنے لگی، تکان سے آنکھیں بند کر لی۔ آپ مجھ سے پوچھ رہی ہیں کہ جادو ہوتا ہے یا نہیں، جبکہ آپ کو یہ پوچھنا چاہیے ماہی بینا کہ جادو کا ریٹ کیا چل رہا ہے۔ اس نے کرنٹ کھا کے سر اٹھایا، آنکھیں بے یقینی سے پھیلی۔
ریٹ؟ جادو کے ریٹ ہوتے ہیں؟ وہ افسوس سے مسکرائے۔ آج کل کچھ مفت میں ملتا ہے کیا؟ پھر انہوں نے اس کا ٹھنڈا ماغ اٹھا لیا اور ہال کی جانب دیکھا۔ وہاں اب صرف اکا دکا نوجوان رہ گئے تھے۔ ڈاکٹر رائٹ نے ایک نوجوان کو اشارہ کیا۔ طلاق کروانے کا ریٹ، کسی کا ان بورن بیبی مارنے کا ریٹ، کسی کو بانجھ کرنے کا ریٹ، کسی کا رشتہ نہ ہونے دینا، خاندانوں میں لڑائیاں کروانا، لوگوں کو اپنے تابع کرنا، ان سب کا الگ الگ ریٹ چل رہا ہے۔ جادو ہر دوسرے گھر میں کیا جا رہا ہے ماہ بینا۔ جگہ جگہ جادوگروں نے اپنی دکانیں لگا رکھی ہیں۔ نوجوان قریب آیا تو ڈاکٹر رائٹ نے اس کو مگ لے جانے اور تازہ کافی لانے کی ہدایت کرنے لگی۔ ماہی نے کھڑکی کے باہر دیکھا۔ بارش مسلسل ہو رہی تھی۔ بھیگی سڑک پہ ایک گوری رنگت والا کپل ایک چھتری تلے ہنستا ہوا بھاگتا جا رہا تھا۔ اس کی نگاہیں بس سٹاپ کے بینچ تک گئیں۔ وہاں بیٹھی لڑکی اپنے فون سے اپنی سیلفی کھینچ رہی تھی۔ اٹس فنی، وہ تلخی سے مسکرائی جیسے خود پہ ہنسی ہو۔ ہم کینیڈا میں بیٹھ کے جادو اور جنات کی بات کر رہے ہیں۔ اچھا، آپ ان لوگوں میں سے ہیں جو سمجھتے ہیں کہ جادو صرف انڈیا، پاکستان اور بنگلہ دیش میں ہوتا ہے؟ انٹرسٹنگ۔ انہوں نے مسکرا کے بات وہیں سے جوڑی۔ حالانکہ جادو ہر ملک میں ہو رہا ہے۔ انگلینڈ، امریکہ، کینیڈا اور سارے یورپ میں جتنا جادو پھیلا ہے آپ تصور بھی نہیں کر سکتی۔ جادو صرف ایشیائی کمیونٹی نہیں کرواتی، گورے بھی جادو کرتے اور کرواتے ہیں، بلکہ یورپین پارلیمانی ممبرز جادو کرنے اور کروانے میں مشہور ہیں۔ گوروں نے ہر چیز میں مسلمانوں سے زیادہ ترقی کر لی ہے۔ ان کی مشینیں، ان کا لائف سٹائل، ان کی مصنوعات سب مسلمان ملکوں سے بہتر ہیں۔ آپ کو کیا لگتا ہے انہوں نے جادو میں ترقی نہیں کی ہوگی؟ وہ بس حق تک ان کو دیکھتی رہ گئی۔ جادوگر ہر گلی محلے میں بیٹھے ہیں۔ گورے، یہودی، عیسائی، ہندو، یہ لوگ جادو کو جادو کے نام پر کر رہے ہیں، کھلم کھلا۔ لیکن مسلمان جادو کو دم اور تعویذ کے نام پر کر رہے ہیں۔ 90% جادو دراصل دم ورد کے نام پر کیا جاتا ہے۔ عورت مولوی کے پاس جاتی ہے اور کہتی ہے، میری بہو بہت بولتی ہے، کچھ ایسا کریں کہ وہ میرے سامنے زبان نہ نکالے۔ جانتی ہے پھر کیا ہوتا ہے؟ کیا؟ مولوی اپنے جن سے کہتا ہے اس کی بہو کو کچھ ایسا کرو کہ وہ بولا نہ کرے۔ جن ایک حادثہ کرواتا ہے اور وہ بہو گونگی ہو جاتی ہے یا وہ کوما میں چلی جاتی ہے۔ اور اس سب کا سب سے افسوسناک پہلو یہ ہے کہ ساس کو خود نہیں معلوم ہوتا کہ بہو پر جادو اس نے کروایا ہے۔ ماہی نے بے اختیار گردن پہ ہاتھ رکھا۔ ان باتوں سے اس کا دم گھٹ رہا تھا۔ یعنی یہ عامل بابا وغیرہ واقعی جادو میں ماہر ہوتے ہیں؟ وہ بڑبڑائی۔ ہمارے ہاں فلموں اور ڈراموں میں دکھایا جاتا ہے کہ اکثر عامل فراڈ ہوتے ہیں، پیسے لے کے ڈھکوسلا کر رہے ہوتے ہیں، جبکہ حقیقت اس سے مختلف ہے۔ جادو یا جادو کی کاٹ کرنے والے لوگوں کی اکثریت فراڈ نہیں ہوتی، وہ واقعی اس علم کو جانتے ہوتے ہیں، کوئی کم اور کوئی زیادہ۔ کیا ہم کھڑکی کھول سکتے ہیں؟ وہ بے اختیار بولی۔ یہ باتیں اس کے لیے بہت زیادہ تھی۔ اسے کچھ دیر خاموشی سے ان باتوں کو جذب کرنا تھا۔ کیف سے اس گفتگو کے بعد وہ کمرے میں آئی اور ماں کے ساتھ لیٹ گئی۔ اس کو آج کل بہت نیند آ رہی تھی، غالباً روزے کا اثر تھا۔ جانے وہ کتنی دیر سوتی رہی۔ سورج سوا نیزے پہ چمکنے لگا جب گیٹ پہ رونے دھونے کی آوازیں سنائی دینے لگی۔ وہ ہڑبڑا کے اٹھی اور کھڑکی تک آئی، مگر پورچ کا منظر دیکھ کے اس کے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے۔ کل موہت نے نیورولوجسٹ کزن جواد کو سختی سے تاکید کی تھی کہ وہ ماں کی بیماری کے بارے میں کسی کو نہ بتائے، مگر بلا ہو واٹس ایپ فیملی گروپ کا 400 مردان اور پشاور تک ماں کی بیماری کی خبر پھیل چکی تھی۔ ان کے زیادہ تر رشتہ دار KPK اور اسلام آباد میں رہتے تھے۔ لاہور میں بہت تھوڑے رشتہ دار تھے جو ان کی دادی کے سائڈ کے تھے۔ دادا پٹھان تھے، دادی پنجابی تھی۔ کبیرہ تائی بھی دادی کی طرف سے ان کی رشتہ دار تھی۔ اس صبح اس نے زندگی کا ایک اور رخ دیکھا۔ ماں بیمار ہو جائے تو لوگ کیا کرتے ہیں؟ لوگ گاڑیاں بھر بھر کے آنے لگ گئے۔ یہ کیف کے غائب ہونے کا وقت تھا، اس لیے وہ ڈیوٹی پہ موجود نہ تھا۔ پورچ میں آتے ہی خواتین رو رو کے کشمالہ کو ملنے لگی۔ ہائے تمہاری امی اتنی جوان تھی، اس کی عمر ہی کیا تھی؟ اگر ماہی ہوتی تو 2-4 منہ توڑ جواب دے کے اب تک جا چکی ہوتی کہ میری اماں ابھی مری نہیں ہے، وہ زندہ ہے، ابھی ماتم نہ شروع کرے۔ لیکن وہ کشمالہ تھی۔ اس نے گہری سانس لے کر سب کچھ اندر ضبط کیا اور باری باری سب سے ملی۔
ان کو ڈرائنگ روم میں بٹھایا اور کچن میں آئی۔ آتے ساتھ ہی بڑی بوڑھیوں نے پانی مانگ کے یہ واضح کر دیا کہ ان کا روزہ نہیں ہے، شوگر لو ہو جاتی ہے، دوا لینی ہوتی ہے، وغیرہ وغیرہ۔ باجی ان کے لیے کیا بناؤں؟ بخت بی نے پریشانی سے پوچھا۔ شش! کشمالہ نے ہاتھ سے اشارہ کر کے اسے خاموش کرایا۔ کاؤنٹر کے ساتھ کھڑے کھڑے اس نے آنکھیں بند کی۔ اسے اس مسئلے کا حل ڈھونڈنا تھا۔ وہ جو سمجھ رہی تھی کہ ماں کو ان کی بیماری سے لا علم رکھا جا سکتا ہے، وہ غلط تھی۔ ایسی عورت جس کے گھر میں کوئی بڑا مسئلہ نہ چل رہا ہو، وہ خوش و خرم نظر آتی ہو، اس کے بچے کامیاب اور پھلتے پھولتے دکھائی دیتے ہوں، وہ لوگوں کے لیے قابل حسد ہوتی ہے۔ جب ایسی عورت بیمار پڑ جائے تو رشتہ داروں کو بہت مزہ آتا ہے۔ ایسے میں بہت کم تھے جو حور جہاں بیگم کے لیے افسردہ تھے۔ اکثریت صرف یہ دیکھنا چاہتی تھی کہ ماں کی حالت کیسی ہے، کیا ان کا دماغ پھر گیا ہے، کیا ان کے بال گر گئے ہیں یا گر جائیں گے، اور سب سے اہم سوال جس کا جاننے کا تجسس سب کو تھا، وہ کتنے عرصے کی مہمان ہے۔ وہ کنپٹیوں پہ ہاتھ رکھے آنکھ بند کیے سوچنے لگی۔ اسے ان لوگوں کو ماں سے دور رکھنا تھا، مگر کیسے؟ وہ کشمالہ مبین تھی۔ وہ اکیلے اسلام آباد کا ایک ایلیٹ ریسٹورنٹ چلاتی تھی۔ وہاں بھی بعض اوقات گروپس کے جھگڑے ہو جاتے تھے۔ بگڑے ہوئے ٹین ایجرز مسئلے کھڑے کرتے تھے۔ وہ ریسٹورنٹ کے اندر باہر پینسل ہیلز پر گھومتی سارے مسئلے سلجھا لیتی تھی۔ وہ کشمالہ تھی، وہ کرائسس مینیجر تھی۔ قہوہ، سبز قہوہ۔ اس نے آنکھیں کھولی اور بخت بی کو ہدایت دی۔ سبز قہوہ اور بسکٹ۔ اب جتنے مہمان آئے تم ان کے لیے یہی لاؤ گی، اور بسکٹ بھی میٹھے نہیں، گندم والے، کیونکہ ان کو تو شوگر ہے نا، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ بخت بی نے اس حکم پہ آنکھیں کھول کے اسے دیکھا۔ پورے جہاں کے گھر مہمانوں کے لیے لوازمات کا ڈھیر لگایا جاتا تھا، اور مالا کیا کہہ رہی تھی؟ مگر کیوں باجی؟ کیونکہ یہ عیادت کرنے نہیں آئے، یہ میری ماں کی بے بسی کا مزہ لینے آئے ہیں۔ ان رشتہ داروں کو میری ماں نے ساری عمر کھلایا ہی ہے۔ 4 صدہ سے آئی ہوئی سوغاتیں بوریاں بھر بھر کے ان کو بھجوائی ہیں۔ ان سب کو معلوم ہے کہ ماں کو اپنی بیماری کا علم نہیں ہے، لیکن دیکھنا یہ پھر بھی ماں سے ملنے کی ضد کریں گی۔ ان کو ماں کی تکلیف کی فکر نہیں ہے، انہیں حور جہاں کا زوال دیکھنا ہے۔ پھر وہ اپنے کمرے میں آئی، سلیپر اتارے، اپنے لباس کے ساتھ میچنگ نیلی ہیلز نکال کے پہنی، اسٹیپس بند کیے اور سوتی ماں پہ ایک نظر ڈالی۔ وہ کتنی کمزور لگ رہی تھی۔ ان کا خوبصورت چہرہ ایک طرف سے ٹیڑھا ہو گیا تھا۔ وہ جھکی اور آہستہ سے ماں کی پیشانی چومی۔ وہ اپنی ماں کا زوال کسی کو نہیں دیکھنے دے گی۔ کچن میں جا کے احتیاطاً بخت بی کو دوبارہ ہدایت دی، موہت کو مت بتانا کہ میں نے یہ سب کہا ہے، اوکے؟ بھائیوں کو عموماً معلوم نہیں ہوتا کہ رشتہ داروں کے ساتھ کیسے ڈیل کرنا ہے۔ کوئی پھپھی چاچی ان سے ہنس کے بات کر لے تو وہ سمجھتے ہیں کہ وہ لوگ بہت مخلص ہیں، ان کے آگے سب بول دیتے ہیں۔ موہت سے ساری دنیا کی سرجریز کروا لو، لیکن اسے اتنا معلوم نہیں ہوتا کہ کس کس نے اس پہ اپنی بیٹی کے لیے نظر رکھی ہوئی ہے۔ ماہی جب کسی آنٹی کے ساتھ موہت کو ہنس کے بات کرتے دیکھتی تو سر پکڑ لیتی۔ اوف، یہ کب عقل کرے گا؟ وہ ڈرائنگ روم میں آئی تو سب اس کے منتظر تھے۔ ایک آنٹی اور بھی آ گئی تھی۔ وہ ایک کرسی پر ٹانگ جما کے بیٹھی اور شائستگی سے ان کے تمام سوالات کے جواب دینے لگی۔ غزہ کی شادی پہ تو حور جہاں آپا کہہ رہی تھی کہ ان کے گھٹنے کا مسئلہ ہے، یہ ٹیومر کہاں سے نکل آیا؟ وہ اپنے رشتہ داروں کو جانتی تھی۔ وہ صاف نہیں کہہ رہے تھے، لیکن ان کا مطلب یہ تھا کہ یقیناً حور جہاں کے بچوں کو عرصے سے ٹیومر کا علم تھا، بس چھپا رہے تھے۔ اب بات خود ہی نکل آئی تو چھپا نہیں سکے۔ بھائی بیٹا ڈاکٹر ہے، ایسا ہو سکتا ہے کہ ماں کو ٹیومر ہو اور علم نہ ہو؟ بال گر گئے ہیں یا گر جائیں گے؟ باتھ روم کیسے جاتی ہیں؟ اگر آپریشن ہوا تو کیا یورین بیگ لگائیں گے؟ ایک عورت کو دوسری عورت کی بے بسی جاننے کا کتنا تجسس تھا۔ کسی عورت کے بال اور اس کا باتھ روم نہ جان سکنا، یہ اس کا وقار ہوتا ہے، یہ اس کا انتہائی پرسنل معاملہ ہوتا ہے۔ اور یہاں بیٹھی سب خواتین پڑھی لکھی تھی۔ وہ 4 صدہ اور مردان سے برسوں سے شفٹ ہو کے ان شہروں میں آ بسی تھی، لیکن اسے یقین تھا کہ 4 صدہ میں رہنے والے اس کے رشتہ داروں کے مینرز ان سے بہتر ہوں گے۔ وہ یوں دل نہیں دکھاتے ہوں گے، وہ مریض کے گھر بلا اجازت بنا بتائے نہیں آتے ہوں گے، اور اگر آگے تو گھنٹوں نہیں بیٹھتے ہوں گے۔ میری نند کا بھی برین میں گلوما تھا، اس کی سرجری ہوئی تھی، سر کاٹ کے ٹیومر نکالا تھا۔ کسی خاتون نے رائے دی، اس کا سانس رک گیا، فوراً سے بولی، پھر ٹیومر تو نکل گیا، لیکن آپریشن کے بعد جب ہوش آیا تو معلوم ہوا کہ سسپینس دینے کے لیے توقف کیا، اس کی آنکھیں ضائع ہو گئی۔
कशमाला ने कर्ब से आंखें बंद कर ली। सर्जन थक गया होगा ना, ट्यूमर निकालते निकालते उसकी छुरी ब्रेन की किसी शरेआन पे लग गई होगी और तुम्हारी नंद की आंखें चली गई। उफ, उसने बदक जब्त किया। कोई रिश्तेदारों को ये क्यों नहीं सिखाता कि मरीज के पास कहीं बात फरिश्ते आमीन कहते हैं, इसलिए अच्छी बात मुंह से निकालनी चाहिए। अच्छा, अपनी माँ को तो लेकर आओ, एक आंटी ने कोई तीसरी दफा कहा। वो सब बार बार दरवाजे की तरफ देखती थी, कब हूरे जहां आए और कब उसकी हालत को अपने जहनों में रिकॉर्ड करें और फिर ये सारा अहवाल व्हाट्सएप ग्रुप के जरिए पूरे पाकिस्तान में नशर कर सके। उनका ख्याल था कि माँ से बीमारी छुपाना भी ड्रामा है। माँ तो नहीं मिल सकती, वो टांग पे टांग जमाए बैठी नरमी से कह रही थी। माँ की सर्जरी होनी है, डॉक्टर ने उनको सख्ती से किसी से भी मिलने से मना किया गया है, इन्फेक्शन हो सकता है ना। उसे अंदाजा था कि वहां बैठी किसी खातून का मेडिकल नॉलेज इतना नहीं होगा कि वो उसके बहाने का फौरी जवाब दे सके। अगले 2-3 दिन के रिश्तेदार आए और गए। कशमाला इसी कुर्सी पे बैठी उनसे मिले गई, नरमी और शाइस्तगी से। वो माँ से मुलाकात से मना कर देती, कहवे के प्याले आते और जाते गए। सिवाय चंद एक मुखलिस लोगों के कोई मेहमान उससे खुश नहीं गया। सबके मुंह बने हुए थे। रोजा, मेहमान, माँ की बार बार की देखभाल, वो थकान से चूर हो गई थी। अफ्तार के बाद कुछ सुकून हुआ। अक्सर लोग मिलके जा चुके थे। उसने माँ को रिश्तेदारों के व्हाट्सएप ग्रुप से निकाल दिया, क्योंकि वो लोग जो मिलके जा रहे थे और जिनको वो बरमला बता चुकी थी कि माँ को उनकी बीमारी की खबर नहीं देनी, वो मिलने से मायूस होने के बाद अफसोस भरे ऑडियो मैसेजेस माँ को भेज रहे थे। आपके ब्रेन ट्यूमर का सुन के बहुत अफसोस हुआ। शमाला का दिमाग घूमने लगा। वो कितनी दफा बता चुकी है कि माँ को नहीं बताना, उन्हें सर्जरी से पहले दिल का आर्जा ना पेश आ जाए, मगर नहीं, लोगों को खूरे जहां को उसका जवाल दिखाना था। उसने माँ को फोन ऑफ करके दराज में डाल दिया। ना वो फोन देखेंगी, ना उनको मालूम होगा। डॉक्टर राइट ने उठ के खिड़की खोली तो ठंडी हवा तेजी से अंदर आई। माही गहरे गहरे सांस लेती हुई खुद को नॉर्मल करने लगी। नौजवान उसकी ताजा कॉफी और साथ में पानी की बोतल ले आया। उसने तेजी से ढक्कन घुमाया। क्लिक की आवाज के साथ ढक्कन की सील टूटी। बोतल का मुंह होठों से लगाया तो अंदर तक ठंड उतर गई। हमें मालूम कैसे होगा कि हम पे जादू किया जा रहा है? अब वो कुछ बेहतर महसूस कर रही थी। आप बताएं माहिबीना, आपको कैसे शक हुआ कि आप पे जादू किया जा रहा है? खिड़की के पास रखी कुर्सी पे बैठी सिल्क स्कार्फ वाली लड़की ने सर झुका के आंखें बंद कर ली। ख्वाबों से ये हर दूसरे घर की कहानी है माहिबीना। घर के किसी एक फर्द को अचानक से ख्वाब आने लगते हैं जिसमें उन्हें इशारा दिया जाता है, मगर लोगों के ऐसे ख्वाब पे 2 तरह के रद्द अमल होते हैं। एक वो जो जादू के रोकने का एहतमाम करते हैं और दूसरे वो जो इसे वहम समझकर नजरअंदाज कर देते हैं। जादू को रोकने का एहतमाम मतलब? हम इस बारे में बाद में बात करेंगे, पहले आप अपने ख्वाबों के बारे में बताएं। माही ने स्केच बुक उनके सामने रखी और फिर उसके सफ़े पलटाए। इस बच्चे की तस्वीर पे वो रुक गई। डॉक्टर राइट नजरें झुका के उसकी तस्वीर को देखने लगे। क्या आप इस बच्चे को पहचानते हैं? उन्होंने नजरें उठा के उसे देखा, फिर इस बात में सर हिलाया। शायद। दोबारा से वो इस तस्वीर को देखने लगे। ये मुझे माँ और माला को अलग अलग ख्वाब में नजर आया है, और शायद इबाद को भी, मगर वो बताता नहीं है। इबाद आपको परेशान नहीं करना चाहता होगा, लेकिन ये अपनों का फर्ज होता है एक दूसरे के लिए परेशान होना। बुरा ख्वाब नहीं बताना चाहिए, लेकिन इशारा दे देना चाहिए ताकि दूसरा कोई सेल्फ डिफेंस कर सके। हमें दूसरों के बारे में ख्वाब में इशारे इसलिए आते हैं ताकि हम उनको खबरदार कर सकें। और रहा ये बच्चा, तो उन्होंने चेहरा उठा के उसे देखा। उसे कदीम दास्तानों में चेंजलिंग कहा जाता है। बड़ा सर, छोटा जिस्म, लंबे कान और आंखों की जगह स्याह खला वाला ये बच्चा जिसकी शैतानी शक्ल है, मुख्तलिफ कल्चर्स में मुख्तलिफ नामों से आया है। मगर ये कौन है? अफ्तार के बाद वो माँ को लाउंज में ले आई और ड्रामा लगा दिया। बख्त बीबी जुड़ के साथ बैठी। कशमाला ने कानों में हैंड फ्री लगा लिए और सोफे पे पैर ऊपर करके बैठ गई। माही की कॉल आ रही थी। आज माही अपने किचन में नहीं खड़ी थी। ना उसने एप्रन पहन रखा था, ना वो हंसती मुस्कुराती मिली थी। आज जो चेहरा उसे दिखाई दिया वो ऐसी लड़की का था जिसकी माँ समुंदर पार बीमार थी और वो इसके पास नहीं जा सकती थी। माही की आंखें रो रो के सुर्ख हो चुकी थी। माँ ठीक हो जाएंगी माही,
वो दबी आवाज में अंग्रेजी में कह रही थी। माँ उससे फासले पे व्हील चेयर पे बैठी नकाहत से टीवी को देख रही थी। मोहित हमेशा पढ़ाई में बिजी रहता था और तुम अपने कामों में। मैं बचपन से माँ की बेस्ट फ्रेंड थी और माँ मेरी बेस्ट फ्रेंड थी। तुम दोनों का इतना बड़ा सोशल सर्कल भी है, लेकिन माही का इबाद और माँ के अलावा कोई बेस्ट फ्रेंड नहीं था। माला, मोहित, इबाद और माँ, मैं इस चौकोर में रहती हूँ। मैं इन्हीं लोगों से सारा दिन बात करती हूँ। तुम लोग अपना फोन साइलेंट करके सोते हो, मैं नहीं साइलेंट करती, क्योंकि मेरे व्हाट्सएप पे सिर्फ इन्हीं लोगों के मैसेज आते हैं। यहाँ कनाडा में जब किसी की पाकिस्तान से कॉल आए तो नंबर देख के दिल होल जाता है। उफ माला, मैं माँ के पास क्यों नहीं हूँ? तुम आके क्या करोगी? तुम नहीं समझ सकती, तुम इस वक्त माँ के साथ हो। तुम उस औलाद का गम नहीं समझ सकती जो बीमारी में अपने माँ बाप के साथ ना हो। कोई मेरा गम नहीं समझ सकता। उसने फोन रख दिया। वो फिर से रोने लगी थी। माला, माही से कहो मुलाजिमों को खाना दे दे। माँ को बैठे बैठे नींद आने लगी तो गनूदा सी आवाज में बोली। वो पैर नीचे उतारती उठ खड़ी हुई। मैं कहती हूँ माही को, आए हम कमरे में चलते हैं। वो इनके पीछे आ खड़ी हुई और व्हील चेयर धकेल के अंदर ले जाने लगी। माही कहती थी कि वो खुश नसीब है क्योंकि वो माँ के पास है, मगर उसके अपने पछतावे थे। वो इतने बरस माँ के पास नहीं थी। कभी कभी माँ से लड़ाई होती तो वो 3-3 दिन उन्हें कॉल नहीं करती थी। क्या व्हील चेयर धकेलने से वो सब मिट जाता है? उसने माँ को बेड पर बिठाया और इन्हें पानी के साथ दवा की गोलियां देने लगी। क्या पानी पिला देने से माँ को कहीं सारी सख्त बातों पे पानी फिर जाता है? माँ सो गई तो वो ऊपर स्टूडियो में आ गई। मोहित के साथ साथ मैसेजेस आ रहे थे। वो मुख्तलिफ डॉक्टर्स के पास जा रहा था, कहीं किसी लैब से रिपोर्ट उठाता, कहीं किसी से मिलता। वो जब भी मोहित का मैसेज देखती, दिल में वही काउंटडाउन शुरू हो जाता। डॉक्टर वोहरा का काउंटडाउन। 6 माह। 1 मई को मर्स की तशखीस हुई थी और 6 माह बाद 1 नवंबर आना था। उसने तारीख देखी, आज 6 मई थी। 6 माह और 24 दिन रह गए थे। वो स्टूडियो में आई तो वहां अंधेरा था। उसने खिड़की खोल दी, बत्ती नहीं जलाई और खिड़की के साथ बैठ गई। नीचे लॉन में जर्द रोशनियां फैली थी। चार दीवारी के साथ टहलता कैफ एक हाथ में मोबाइल पकड़े कुछ पढ़ रहा था। दूसरी हाथ में कॉफी का मग था जिसे वो बार बार घूंट भरता था। स्क्रीन पे लिखे अल्फाज कैफ के सामने किसी फिल्म के मंजर की मानिंद चल रहे थे। कबीरा सादान लाहौर के एक मारूफ बिजनेसमैन की बीवी है। सादान साहब एक लंबा अरसा इंग्लैंड और जर्मनी में गुजारने के बाद चंद वर्ष कबल पाकिस्तान शिफ्ट हुए थे। कबीरा बेगम सिंगार में इसके सामने स्टूल पर बैठी थी। मखमली बाथरोब में मलबूस, वो चेहरे पे नरमी से क्रीम मल रही थी। उंगलियों के नाखून लंबे और सुर्ख नेल पेंट से मुज़य्यन थी। बॉय कट बाल सलीके से सेट थे। पीछे एक मुलाजमा जूस का ग्लास पकड़े खड़ी थी। कबीरा की बेटी उनके साथ रहती है। उसका नाम अनाया है। मेकअप से ढके चेहरे के साथ कबीरा बेगम बाहर लॉन्च में आई और दीवार के आईने में अपना आंख देखा। स्याह ब्लैक हील्स, हाकी सूट, फिर गर्दन में पहनी सुनहरे रंग की मुख्तलिफ साइज की 3 जंजीरों को उंगलियों से दुरुस्त किया। मुस्कुरा के खुद को दाद दी, फिर पलटी तो सामने डाइनिंग रूम पर नजर पड़ी। टेबल पर नाश्ते के लवाजमात सजे थे। वो एक गोरी सी फरबेहा लड़की और ऊंची पौनी बनाए अपने मोबाइल पर लगी थी। उसे देख के कबीरा बेगम के माथे पर बल पड़ गए। अनाया ने कई बरस पहले इंजीनियरिंग की थी, लेकिन वो जॉब नहीं करती थी। वो एक फूड ब्लॉगर थी। उसके अलावा उसने एक फेमिनिस्ट ब्लॉग भी बना रखा था, जहां वो मर्दों और शादी के खिलाफ बोलती थी। उसके कमेंट सेक्शन में किसी के कमेंट से मुझे अंदाजा हुआ कि वो 30 की होने वाली है और उसकी माँ हर रिश्ते को ठुकराने की वजह से उसको लटकाए हुए है। अपनी स्टोरीज और पोस्ट से अनाया शदीद डिप्रेस लगती है। कबीरा बेगम ने एक नापसंदीदा नजर उस पर डाली और कुर्सी खींच के बैठी। वेट लूज करो अनाया, कितनी दफा कहा है जिम ज्वाइन करो, मगर तुम सुनती नहीं हो। नो फैट शेमिंग मम्मी। और सर झुकाए चीज ऑमलेट खाते हुए फोन पर लगी रही। कबीरा अपने आप को आर्टिस्ट कहती है क्योंकि उसके बकौल वो ज्वेलरी डिजाइन करती है, बल्कि आर्ट की तरह उसको तख्लीक करती है। उसका आउटलेट गुलब्रिग में है, जहां वो मेहनत कश औरतों से हैंडमेड ज्वेलरी बनवा के महंगे दामों फरोख्त करती है। ये लाहौर की एक बुटीक स्टाइल आउटलेट का मंजर था। जगह जगह मुजस्मों के सर रखे थे, जिनकी गर्दनों में कीमती पत्थरों से मुज़य्यन हार दमक रहे थे। सफेद टाइल्स से चमकते फर्श,
تیز روشنیوں میں اصل سے زیادہ خوبصورت نظر آتے ہیں زیورات۔ کبیرہ بیگم اپنی اسسٹنٹ کے ساتھ چلتی ہوئی تمام ریکس کا جائزہ لے رہی تھی۔ حقیقت یہ ہے کہ کبیرہ خود سے کچھ ڈیزائن نہیں کرتی۔ اس نے فریش گریجویٹس اس کام کے لیے ہائر کیے ہوئے ہیں۔ وہ سوات اور دوسرے شہروں سے قیمتی پتھر منگوا کے ان کو نیکلس میں فٹ کر کے 100 گنا قیمت پر بیچتی ہے۔ وہ درست ٹیکس بھی نہیں دیتی۔ اس پر ایک ٹیکس کا کیس بھی چل رہا ہے۔ کئی دفعہ اس کی امپلائی خواتین نے کم تنخواہ اور شدید مشقت کی شکایت بھی کی ہے۔ کبیرہ اب آؤٹ لیٹ کی بالائی منزل پر بنے اتنے شیشوں جیسے چمکتے آفس کی پاور چیئر پر بیٹھی تھی۔ ٹیک لگائے فون کے بٹن دباتی وہ پرسوچ نظر آتی تھی۔ کبیرہ کے بارے میں ایک بات بار بار سامنے آتی رہی ہے کہ وہ اپنی امپلائی لڑکیوں کو ٹارچر کرتی ہے۔ ہینگر اور بیت کمر پر مارنا عام بات ہے، لیکن اثر رسوخ کی وجہ سے وہ آج تک قانون کے شکنجے میں نہیں آئی۔ انگلینڈ کئی برس پہلے اس کی بیٹی نے بھی ہینگر سے پٹے جانے کی شکایت کی تھی، مگر نہ جانے کیسے کبیرہ اس معاملے میں بھی نکل آئی۔ کبیرہ نے موبائل رکھ دیا اور کھڑکی کے باہر سوچتی نظروں سے دیکھے گئی۔ ایک منظر آنکھوں میں منجمد ہو گیا تھا، غزہ کی شادی کا منظر، جب زیاد اور کشمالہ کھڑے بات کر رہے تھے، ایک دوسرے کے آمنے سامنے۔ وہ ہنس رہے تھے، ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے۔ وہ منظر آنکھ کا شہیتر بن گیا تھا۔